बड़ा करता है बड़ा औखा है राज काम करना वाओ सीरियस कई पता गाड़ी भी कर ले अंदर कर ले अंदर कई समाज का देखो बाबा को मेहनत करना पे ये जगह बाबा मेहनत करना पे ये थोड़ा इधर वाला बाबा रोड बता करना पे ठीक है ये काय काम कर देना है फाइनल दिवस ही बस माल कच्चा पे ये बाबा मेट्रो आ गया वीडियो हैं मन छोटा है कमरा छोटा सा है देखो आप बाबा ये चलना खाना बराबर ये लगेगा ना बड़े बड़े किए ना अल्लाह रहमत करे या बाबा जाने जबल ठीक है सारे चैनल को सब्सक्राइब करो ते बेल आइकन को दबाओ लाइक करो ते वीडियो को पूरा देखो बहुत बड़ी मेहरबानी शुक्रिया जनाब वीडियो सही बढ़ गई हो लाइक करो लाइक थोड़ा जो नहीं करेंगे इंग्लिश क्लास स्लो मोशन ما في حارس كلام انت مجاج انا ما في دخل انت ما فتحة ما يجي ما ينزل الا بعد ما يجي عبد المجيد شوف وانت هنا موجود انا ما في لازم معلومة فتحة عبد المجيد يجي انت لازم هنا خلي عبد المجيد يتصل ها ايوه انا يروح عمالة ثانية هذا طلب لا ما في خلي ولي ثاني ما इधर देख भाई ايه شوف بعدين ده يصير هذا صح؟ لا هذا دانس ايه شغل قفل